नाज़रीन करम, रवां दहाई में 50 साल बाद पाकिस्तान के तारीखी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स की तामीरात हो रही हैं और इन प्रोजेक्ट्स की तकमील की खुशखबरियां मौसूल होना शुरू हो चुकी हैं। पाक चीन दोस्ती की मिसाल को कायम रखते हुए यहाँ इन मंसूबों की तामीर में चीन ने खसूसी ताउन पेश किया है। चीन ने सी पैक के तहत 4 हाइड्रो पावर के मंसूबों को तरजीही मंसूबों में शामिल करके उनकी तामीरात शुरू की थी, जिनमें क्रोट हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, आज़ाद पतन हाइड्रो पावर, कोहाला हाइड्रो पावर और सूखी किनारी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट शामिल हैं। इनमें से 720 मेगावाट का क्रोट हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट साल 2020 में मुकम्मल होकर ऑपरेशनल हो चुका है। नाज़रीन करम, यूँ तो पाकिस्तान के हालात माशी और सियासी बहरान का शिकार हैं, लेकिन ऐसी सूरत हाल में सी पैक के हवाले से कुछ अच्छी खबरें भी हैं। रवां साल 2024 से 2025 तक पाकिस्तानियों को एनर्जी के मंसूबों की बड़ी खुशखबरियां मिलने वाली हैं, जिनसे मुकम्मल तौर पर एनर्जी बहरान का खात्मा हो जाएगा, जिसके बाद अगले दौर में पाकिस्तान का एनर्जी हसूल के लिए ईंधन पर इन्हिसार कम होगा, जिससे आवाम को सस्ती बिजली मिलना शुरू होगी। इन्हीं मंसूबों में पाकिस्तान का सूखी किनारी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है। ये मानसहरा ज़िला खैबर पख्तूनख्वा की वादी कागान में दरियाए कन्हार पर वाक़ है। नाजरीन, खूबसूरत वादी कागान की तरह इस मंसूबे का मकसद भी खूबसूरत है, सस्ती और ग्रीन एनर्जी का हसूल। ये डैम कागान शहर से 10 किलोमीटर दूर बनाया गया है। डैम के निचले हिस्से की तामीरात में प्लास्टिक कंक्रीट का इस्तेमाल किया गया है। 28 नवंबर 2021 तक डैम के ऊपर वाले हिस्से को तामीर किया गया था, जिसमें तकरीबन 1,56,000 मकाम मीटर प्लास्टिक और असफाल्ट कंक्रीट का इस्तेमाल किया गया था। शदीद सर्द मौसम और कोरोना वबा के बाइस प्रोजेक्ट को शदीद मुश्किलात का सामना रहा है। यहाँ तक कि हालिया आने वाले सैलाब ने इस प्रोजेक्ट को शदीद नुकसान पहुँचाया था, लेकिन पाकिस्तानी और चाइनीज़ मुअम्मार की मेहनत से मंसूबे के कई हिस्से अब मुकम्मल हो चुके हैं। नई मालूमात के मुताबिक सूखी किनारी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट में एक और अहम पेशरफ्त हुई है, जिसमें यूनिट 2 का रोटर नस्ब कर दिया गया है। रोटर का कुल वज़न तकरीबन 406 टन है, जो पूरे यूनिट के इलेक्ट्रोमैकेनिकल आलात में नस्ब किया जाने वाला सबसे भारी जुज़ है। चाइना गिज़हुबा ग्रुप कंपनी लिमिटेड इस मंसूबे का स्पॉन्सर है, जिसे सूखी किनारी प्राइवेट लिमिटेड के ज़रिए चला रहा है। गिज़हुबा ने इस मंसूबे में इंतहाई हुनरमंद अफरादी क़ुव्वत और जदीद तरीन मशीनरी का इस्तेमाल किया है। इस मंसूबे से नेशनल हाईवे का 4 से 5 किलोमीटर का हिस्सा मुतासिर हुआ है, जो गिलगित बल्तिस्तान को नारान से मिलाता है, जिसके लिए 5 किलोमीटर का मुतबादिल रास्ता भी बनाया गया है, जिसमें 400 मीटर की सुरंग भी शामिल है। पानी को मतलूबा डैम से गुजारने के लिए हेडरेस सुरंग बनाई गई है। हेडरेस टनल 6 मीटर कतर और 19.4 किलोमीटर लंबी है, जबकि 2 डबल स्टेज सरिज शाफ्ट का कतर 770 मीटर है। ये टनल पहाड़ों में पानी के बहाव के लिए बनाई जा रही है, जबकि पानी की दरिया में वापसी के लिए 4.1 किलोमीटर की 2 टेरेस डी शेप टनल्स अलग से बनाई गई हैं। बगैर ईंधन और गैसेस के इखराज के माहौल को आलूदा किए बगैर सूखी किनारी हाइड्रो पावर स्टेशन पाकिस्तान को 884 मेगावाट सस्ती बिजली फराहम करने जा रहा है। बात की जाए मंसूबे की तारीख की, तो इस मंसूबे का तस्वुर पहली मरतबा 1960 में पेश किया गया था। इसके बाद सन 2005 में पाकिस्तान प्राइवेट पावर और इंफ्रास्ट्रक्चर बोर्ड ने जगह का तयन किया था। मंसूबा 2024 में फ़ाइनल हुआ। सन 2016 में खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत और चाइना कमर्शियल बैंक के दरमियान डैम की तमीर के लिए मुआहदे पर दस्तखत हुए और सन 2017 में सी पैक मंसूबे के तहत चाइनीज़ गिज़हुबा ग्रुप के ताउन से डैम पर तामीरात का बाकायदा आगाज़ किया गया। सूखी किनारी डैम की ऊंचाई 54.5 मीटर और चौड़ाई 336 मीटर है, जिसे कंक्रीट से तामीर किया गया है। इस मंसूबे में 4 टरबाइन्स लगाई जा रही हैं। एक टरबाइन से 218 मेगावाट हासिल होंगे और ये मजमूई तौर पर तकरीबन 884 मेगावाट बिजली पैदा करेंगी। डैम के जरिए 3.1 किलोमीटर के एरिया में 9 मिलियन क्यूबिक मीटर पानी को ज़ख़ीरा किया जा सकेगा।
ناظرین اکرام، اس پروجیکٹ کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں ڈیم کی تعمیر سے کوئی بھی علاقہ یا قصبہ زیر آب نہیں آ رہا۔ تازہ ترین صورتحال کے مطابق ہائیڈرو پاور اسٹیشن کے ڈیم میں پانی کی سٹوریج کا پروسیس مکمل ہو چکا ہے۔ پانی کی رفتار پر قابو پانے کے لیے دیواروں کی تعمیر بھی مکمل ہو چکی ہے۔ ڈیم کی تعمیرات کامیابی سے اگلے مراحل میں داخل ہو چکی ہیں۔ سوکی کناری ہائیڈرو پاور اسٹیشن چین پاکستان اقتصادی راہداری کے تحت پروجیکٹس کی پہلی فہرست میں شامل ہے۔ منصوبے کے مطابق سوکی کناری ہائیڈرو پاور اسٹیشن رواں سال 2024 میں فعال ہو جائے گا۔ یہ ہر سال 3.212 بلین کلو واٹ صاف بجلی فراہم کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جس کی مدد سے پاکستان کا توانائی حاصل کرنے کے دوسرے غیر قابل تجدید وسائل پر انحصار کم کیا جا سکے گا اور توانائی کی شدید قلت کے مسئلے کو دور کیا جا سکے گا، تاکہ پاکستان کی اعلیٰ معیاری معاشی و معاشرتی ترقی کو آگے بڑھایا جا سکے۔ سوکی کناری منصوبے کی تکمیل سے قومی معیشت کی ترقی کے مطلوبہ اہداف کے حصول میں نمایاں مدد حاصل ہوگی۔ ڈیم اسی سال 2024 میں مکمل ہو جائے گا۔ یہ ڈیم پاکستان کے ایس کے ہائیڈرو گروپ اور چین کے گزہبا گروپ کے ذریعے تیار ہو رہا ہے۔ چائنا گزہبا گروپ کمپنی لمیٹڈ نے چین پاکستان اقتصادی راہداری کے تحت صاف توانائی کے منصوبے سوکی کناری ہائیڈرو پاور پروجیکٹس کے کیپنگ سپل وے سیکشن سمیت دیگر ڈیم کے حصوں کو کامیابی سے مکمل کر لیا ہے۔ چائنیز اور پاکستانی عملے دونوں کی مشترکہ کوششوں سے پروجیکٹ پر کرونا وبا کے باوجود کام جاری رہا اور منصوبہ اب تک مسلسل ترقی کر رہا ہے۔ ڈیم کی کل لاگت $1.96 بلین ہے۔ منصوبے کی تکمیل کے بعد سالانہ تقریباً 3.21 بلین کلو واٹ فی گھنٹہ ماحول دوست بجلی حاصل ہوگی، جبکہ منصوبے سے 4,250 ملازمتیں پیدا ہوں گی۔ سی پیک کے منصوبے سوکھی کناری پن بجلی گھر کی تعمیر کا کام دن رات جاری ہے۔ ناظرین، اس ہائیڈرو پاور پروجیکٹ پر تقریباً 90% سے زائد کام مکمل ہو چکا ہے۔ ان منصوبوں کی تکمیل سے وہ وقت اب زیادہ دور نہیں رہا کہ جب پاکستان میں بجلی کی قیمتیں بھی کم ہونا شروع ہو جائیں گی۔ آنے والے سالوں میں چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کے تحت ہائیڈرو پاور پروجیکٹس کے علاوہ ملک کے تمام صوبوں میں کئی منصوبے مکمل ہونے جا رہے ہیں۔ سوکی کناری پاور پلانٹ منصوبے کی اہم ترین تعمیرات میں ڈیمز، ڈائیورژن، سرنگیں، پریشر شافٹ گروپس اور پاور پلانٹ کی عمارت شامل ہے۔ ان میں پریشر شافٹ گروپس کی گہرائی 737.94 میٹر ہے، جو پہاڑ کی چوٹی سے نیچے کی جانب 240 منزلہ عمارت سے زیادہ گہری کھدائی کرنے کے برابر ہے۔ شافٹ کی کھدائی دنیا بھر میں واٹر پاور پلانٹ منصوبے میں مشکل اور کلیدی ترین کاموں میں سے ایک ہے۔ اس حصے کی تعمیر کے لیے خصوصی طور پر 331 ماہرین کی ایک خصوصی ٹیم تشکیل دی گئی تھی، جس میں 34 چین کے اور 197 پاکستانی اہلکار شامل تھے، جنہوں نے لینڈ سلائیڈنگ سمیت کئی قسم کی دشواریوں کا سامنا بھی کیا ہے، جن میں سیلابی ریلیں بھی شامل ہیں۔ ان سبھی خطرات کے باوجود پروجیکٹ سائٹ کی تعمیرات کو ممکن بنایا گیا ہے۔ یہ منصوبہ مکمل ہو کر پاکستان کو کلین اینڈ گرین ماحول دوست انرجی فراہم کرے گا۔